बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, बेटा कैसे हैं आप? उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल करम से आप खैरियत से होंगे। जी बेटा, हम पढ़ रहे हैं बाब चहारम अखलाक व आदाब का सबक नंबर 5 इसार। ठीक है, जैसा कि बेटा आप जानते हैं कि इसार जो है वो अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके मानी है तरजीह देना। मतलब ये कि तरजीह कैसे देना। मिसाल के तौर पर आपके पास एक चीज़ कोई मौजूद है और उसकी आपको ज़रूरत भी है, कोई दूसरा शख्स आपसे आकर मांगता है और तो आप क्या करते हो, आप अपनी ज़रूरत पर उसकी ज़रूरत को तरजीह देते हुए वो चीज़ उसको दे देते हो। तो ये जो जज्बा है ये इसार कहलाता है। यानी इसमें आप क्या करते हो, अपनी ज़रूरत को नज़रअंदाज करके किसी दूसरे की ज़रूरत जो है वो पूरी करते हो। ठीक है जी बेटा, इसार एक ऐसा जज्बा है जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है और मोमिनीन की जो सिफ़ात में एक ख़ास सिफ़त इसार भी है, जिसके बारे में सूरह हशर आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला का इरशाद है, वो अपनी ज़ात पर दूसरों को तरजीह देते हैं चाहे उन्हें खुद इस चीज़ की शदीद ज़रूरत हो। बेटा जहाँ इसार अल्लाह ताला की पसंदीदा सिफ़त है, वहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी पसंदीदा सिफ़त है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों की मदद करने वालों के बारे में फ़रमाते हैं, जो शख्स अपने भाई की ज़रूरत पूरी करने में मसरूफ़ रहता है, अल्लाह ताला उसकी ज़रूरियात पूरी करता है। जी बेटा, आज हम पढ़ेंगे तारीख़ इस्लाम में इसार की मिसालें। तो बेटा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका को जब हम देखते हैं तो बहुत सी इसार की मिसालें जो हमें मिलती हैं। बेटा एक दफ़ा एक मेहमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मेहमान बनकर आया। घर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बकरी के दूध के सिवा कुछ नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दूध से मेहमान की तवाज़ो की और ख़ुद भूखे रहे। तो बेटा देखें यहाँ पर क्या हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरों की ज़रूरत को अपनी ज़रूरत पर क्या किया, तरजीह दी। तो ये इसार की एक मिसाल है। इसी तरह बेटा हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा एक मक्का की मालदार खातून थी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह के बाद आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपनी सारी दौलत अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए दीन इस्लाम की खिदमत और ज़रूरतमंदों की ज़रूरियात पूरी करने के लिए वक्फ़ कर दी। इस तरह उन्होंने बेमिसाल इसार का मुज़ाहरा किया। इसी तरह आप बेटा देखें ग़ज़वत तबूक के मौका पर तो ये भी बहुत ही आजमाइश का दौर था मुसलमानों के लिए। इन दिनों में मुसलमानों के पास कुछ भी नहीं था, माली तौर पे बहुत ज़्यादा उनकी हालत जो है वो ख़राब थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाद की तैयारी के लिए मुसलमानों से माली मदद का मुतालबा किया। तो तमाम सहाबा किराम ने दिल खोल कर इसार का मुज़ाहरा किया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में हम देखें तो उन्होंने एक ऐसे इसार का मुज़ाहरा किया। उन्होंने अपने घर का आधा सामान जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने घर का सारा सामान लेकर बारगाह नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िर हुए। हज़रत अबू अकील अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी एक सहाबी थे। उनके पास देने के लिए कुछ भी नहीं था कि वो फ़ी सबिलिल्लाह कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करें। उनका इसार देखिए कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने रात भर एक यहूदी के बाग में मज़दूरी की। सुबह खजूरों की सूरत में जो उजरत उनको मिली, उजरत कहते हैं बेटा मुआवजे को, तो उसमें से कुछ खजूरें आपने अपने घर वालों को दी और बाकी खजूरें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू अकील अंसारी की इस इसार की बहुत तारीफ़ की और फरमाया कि इन खजूरों को तमाम सामान पर बरकत के लिए बिखेर दो। इस मौका पर मुसलमान ख़वातीन का इसार भी काबिल दीद था। उन्होंने अपने सारे ज़ेवरात जहाद के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दिए। ये बेटा हमने एक्सरसाइज में से क्वेश्चन नंबर 3 हमारा है, तारीख़ इस्लाम से इसार की कोई सी 2 मिसालें लिखिए। तो बेटा इस सवाल का जवाब हमने किया है लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 3 का। ठीक है, अब बेटा अब हम लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 3 में से मुमकिना जो हमारे मुख्तसर सवाल आते हैं वो करेंगे। जी बेटा सवाल नंबर 1 है,
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے گھر آئے مہمان کی مہمان نوازی کیسے کی؟ جی بیٹا دیکھیں یہاں سے، جیسے کہ ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے ڈیٹیل سے بھی پڑھا تھا، یہاں سے اس کا جواب شارٹ کوسچن نمبر 1 کا ہے کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاں مہمان آیا، گھر میں بکری کے دودھ کے سوا کچھ نہیں تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دودھ سے مہمان کی توازو کی اور خود بھوکے رہے۔ یہاں تک بیٹا اس کا جواب ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے بیٹا کوسچن نمبر 2، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کیسے اثار کا مظاہرہ کیا؟ یہاں بیٹا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ہے۔ یہ بیٹا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہ مکہ کی جو ہے وہ مالدار خاتون تھی، تو انہوں نے مالی مدد کیسے کی تھی، کیسے اپنی مال و دولت کو مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا تھا، اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں شارٹ کوسچن نمبر 2 کا آنسر یہاں سے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ساری دولت اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے دین اسلام کی خدمت اور ضرورت مندوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے وقف کر دی، اور اس طرح آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اثار کا بے مثال مظاہرہ کیا۔ یعنی اثار کی مثال ہم دیکھیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، تو کیسے انہوں نے اپنا مال و دولت جو ہے وہ سارا کا سارا جو ہے وہ مسلمانوں کی ضروریات پوری کرنے کے لیے، ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے، اسلام کی خدمت کے لیے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے وقف کر دی، ٹھیک ہے۔ یہاں تک بیٹا اس کا آنسر ہے۔ نیکسٹ بیٹا کوسچن نمبر 3 ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ تبوک کے موقع پر کیسے مالی مدد کی؟ جی بیٹا یہاں سے اس کا آنسر ہے شارٹ کوسچن نمبر 3 کا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کا آدھا سامان لے آئے، ٹھیک ہے، اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کا سارا سامان بارگاہ نبوی میں پیش کر دیا۔ یہ تھی مثال جو ہے حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ انہوں نے غزوہ تبوک کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مالی مدد کر کے اثار کا مظاہرہ کیا۔ نیکسٹ بیٹا کوسچن ہے، غزوہ تبوک میں حضرت ابو عقیل انصاری نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں کیا پیش کیا؟ جی بیٹا دیکھیں یہاں سے شارٹ کوسچن نمبر 4 کا آنسر ہے، حضرت ابو عقیل انصاری کے پاس فی سبیل اللہ دینے کے لیے کچھ نہیں تھا، یعنی اللہ تعالیٰ کی راہ میں غزوہ تبوک کے موقع پر دینے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس کہ وہ کچھ پیش کریں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں، لیکن ان کا اظہار دیکھیے کہ رات بھر انہوں نے ایک یہودی کے باغ میں مزدوری کی، صبح کھجوروں کی صورت میں جو اجرت ملی، اجرت بیٹا کسے کہتے ہیں؟ معاوضے کو کہتے ہیں، اس میں سے انہوں نے کچھ کھجوریں اپنے گھر والوں کو دے دی اور باقی کھجوریں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں پیش کر دیں۔ یہاں تک بیٹا اس کا جواب ہے۔ یہ بیٹا آج ہم نے سوال نمبر 3 سبق اثار کا ہم نے پڑھا، تاریخ اسلامی سے اثار کی کوئی سی 2 مثالیں پیش کریں، تو یہ بیٹا لانگ کوسچن نمبر 3 کا ہم نے آنسر کیا، پلس ہم نے شارٹ کوسچن آنسر کیے، یہ بیٹا آپ نے اچھی طریقے سے یاد کرنے ہیں۔ اللہ حافظ۔